बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक शिया जज ने शियत का मुकदमा कैसे लड़ा, इस उन्वान से कुछ मारूज़ात पेश करनी है। और आपको मालूम है, जब किसी मुकदमे का फ़ैसला किया जाता है तो अक्सर ज़िक्र किया जाता है कि फ़लाँ जज ने इस मुकदमे के फ़ैसले को इतने सफ़हात पर लिखा। और अगर कोई बहुत मुहिम फ़ैसला हो तो बड़े तुलानी सफ़हात होते हैं। हम जिस मुकदमे का और जिस फ़ैसले का तज़किरा कर रहे हैं वो 1504 सफ़हात का फ़ैसला है। जज का नाम क्या है? जनाब आगा मोहम्मद सुल्तान मिर्ज़ा। ये डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज रहे हैं और इनका फ़ैसला जो मुकम्मल होता है तो ये तारीख़ लिखी है 21 मार्च 1958। मुझे इस फ़ैसले का जो उन्वान है या इस फ़ैसले पे मबनी जो इन्होंने किताब लिखी है वो है अल-बलागुल मुबीन दर इस्बात खिलाफत बिला फ़स्ल अमीरुल मोमिनीन। इस किताब को जवान जो है वो ज़हन में रखिए। और मुझे ये किताब उस एतबार से बहुत अच्छी लगती है कि हमारा जो मौजू रहता है नहजुल बलागा, तो नहजुल बलागा से मुतअल्लिक़ 35 सफ़हात इन्होंने लिखे हैं। हकीकत ये है कि 1950 में कहीं जनाब राजा महमूद आबाद साहब के सामने वो मकाला आता है जो एक इराक़ी दसूकी नामी ने लिखा था। लंदन के किसी अखबार में 4 सफ़हात पर मबनी वो शाये किया था और उस पर नहजुल बलागा पे एतराज़ात किए थे। तो राजा साहब महमूद आबाद ने जनाब सुल्तान मिर्ज़ा साहब से कहा कि आप इसका जवाब लिखें। तो ये 35 सफ़हात का जवाब इसी बलागुल मुबीन के दूसरे हिस्से में जनाब सुल्तान मिर्ज़ा ने लिखा है। अलबत्ता इसमें से 22 सफ़हात उन्होंने वो लिखे हैं जो अल्लामा अली नक्की साहब ने इस्नाद नहजुल बलागा में लिखे हैं। यानी उसी मकाले को, जो अल्लामा अली नक्की का मकाला है, उन्होंने इसको दर्ज किया और फिर फरमाया कि तफसील के लिए मज़ीद अगर आपने देखना है तो इस्नाद नहजुल बलागा देखिए। तो ये जनाब सुल्तान मिर्ज़ा की ये किताब बहुत मुहिम है। मैं जवानों से अर्ज़ करता हूँ इस वक्त ज़रूरत है इत्तिहाद की और न मालूम किन वजूहात की बिना पे इसमें ये अंग्रेज़ों का एक बड़ा मशहूर तरीक़ेकार था, लड़ाओ और हुकूमत करो। आज भी मेरे ख़्याल में जो हुकूमत चाहता है और कुछ अपना मकाम चाहता है, खा वो मौलवी की सूरत में हो, मुनाज़िर की सूरत में हो, तो वो भी यही कर रहे हैं कि लड़ाओ उसमें और अपनी हुकूमत करो, अपना पैसा बटोरो। तो बहरहाल इस मुनाज़रे की मुसीबत से और वबा से बचिए अज़ीज़ान। तहकीकात अपनी जगह पे है, इस वबा से बचिए। और जवान जो मसाइल अगर कोई पूछता है तो मैं कई किताबों का तारुफ़ करा चुका हूँ और आज हमारा मकसद भी यही है कि इस अल-बलागुल मुबीन को पढ़िए। अगर किसी अहले सुन्नत बरादरान में से किसी ने हकीकत तशय्यो जाननी है तो बेहतरीन किताब है। ये किताब अल-बलागुल मुबीन 3 हिस्सों में है। इसके पहले हिस्से में 12 बाब इन्होंने बनाए और पहला बाब मसलन ये है कि आया जनाब पैगम्बर अकरम किसी को खलीफा बना के गए थे या नहीं। दूसरा बाब यह है कि खलीफा न बनाना ये कुरान मजीद के बिल्कुल मुखालिफ है। और इसी तरीके फिर इन्होंने 7वां बाब जो बनाया है वह खिलाफत अली इब्न अबी तालिब का सबूत, जो इन्होंने पहले जिल्द में 12वां बाब बनाया है वो है अफजलियत हज़रत अली इब्न अबी तालिब। तो पहली जिल्द इन्होंने इस अंदाज से 12 बाब बनाए हैं। दूसरी जिल्द में इन्होंने 20 अबवाब बनाए हैं। अब हम उनकी तरफ नहीं जाते, बस इतना ये है कि ये किताब नेट पे भी मौजूद है, प्रिंट भी हो रही है। अगर कोई इख्तिलाफी सूरत बनती है तो प्यार मोहब्बत से इल्मी अंदाज से ये किताबें एक दूसरे को पेश कीजिए। अलबत्ता मैं यहाँ एक अर्ज़ करता जाऊँ, अगर फुर्सत हुई तो किसी वक्त तफसील में भी जाएंगे कि सुल्तान मिर्ज़ा मरहूम भी एक जगह पे अबकातुल अनवार नामी किताब का जब तज़किरा करते हैं तो वहाँ लिखते हैं कि इल्म कलाम का एक मुअजिज़ा है अबकातुल अनवार मीर हामिद हुसैन मूसवी। तो छोटी छोटी चीज़ों में अपना वक्त ज़ाय करने के बजाय जो है वो आप जाइए किसी साथी को ये किताब दे दीजिए और उनको कहिए ये मुकदमा पढ़ लीजिए, इसलिए कि जो फ़ैसले और हक़ाइक़ चाहते हैं वो पुराने मुकदमों को देखते हैं, बजाय इसके कि हर बंदा उठे और हर रोज़ अपना ये वक्त ज़ाय करता रहे। और अहले सुन्नत बरादरान से भी ये गुजारिश है कि अगर आपको कहीं इख्तिलाफ़ है तो इख्तिलाफ़ के लिए इन बुनियादी किताबों को पढ़िए। बहरहाल सुल्तान मिर्ज़ा की ये किताब एक कमाल है और इसने
مذہب شیعہ کے حقائق بتلانے میں بہت بڑا کردار ادا کیا ہے۔ جیسے میں عرض کر چکا ہوں کہ 21 مارچ 1958 میں یہ کتاب کی دوسری جلد مکمل کرتے ہیں، اور پھر تیسری جلد الگ نہیں بناتے بلکہ اس کو پہلی جلد کا ضمیمہ بنا دیتے ہیں۔ اور بڑا درد بھرا انہوں نے ایک جملہ کہا جناب سلطان مرزا نے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم درجنوں کتابیں جو ہیں وہ اہل سنت کی پیش کرتے ہیں، تو اہل سنت سے مراد میرے خیال میں اس لیے کہ اہل سنت برادران میں سے وہ انہوں نے فضائل میں شیعہ سے بھی زیادہ کتابیں لکھی ہیں، کچھ یعنی ناسبی ذہنیت کے افراد یا ناسبی افراد سے متاثر افراد جو ہیں وہ حقیقت میں اعتراضات پہ زیادہ زور دیتے ہیں، ورنہ اہل سنت جو ہیں وہ الحمدللہ اس دور میں بھی میں کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ فضائل اہل بیت جیسے ایک پروفیسر علی گڑھ جو ہیں وہ لکھ رہے ہیں، حیرانگی ہوتی ہے کہ شوگر کے مریض ہیں، بہت ساری اور تکلیفیں ہیں، اور 60-62 سال کی عمر میں روز چوتھے دن ہسپتال گئے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن جب بھی واپس آتے ہیں تو لکھ رہے 13-14 جلدوں کے موسوعے فضائل امیر المومنین پہ لکھ رہے ہیں۔ اور پاکستان میں آپ کو بہت سارے علماء معلوم ہیں کہ کیا اس انداز سے فضائل بیان کر رہے ہیں، لہذا اختلافات کے بجائے جو ہیں وہ ایک دوسرے کے حقائق کو جانیے۔ اور میں اپنے جوانوں سے بھی عرض کروں گا کہ چھوٹے چھوٹے مسائل میں اپنے آپ کو مت الجھائیے، آل محمد کے ان علوم کو لے کے آپ دوسروں کے سامنے پیش کیجئے۔ خود نہج البلاغہ کے حوالے سے جو ہیں وہ اگر کوئی اعتراض ہوتا ہے تو یہ میرے پاس ایک پرانا نسخہ ہے البلاغ المبین کا، اس میں انہوں نے 35 صفحات نقل کیے ہیں، اور راجہ صاحب محمود آباد صاحب والا جیسے عرض کی ہے وہ جواب بھی دیا ہے، اور پھر اس کتاب کو جو ہیں وہ بھی راجہ صاحب کے اسی حوالے سے یہ لکھی گئی ہے، یہ پوری کتاب ہے منہاج نہج البلاغہ، جناب سبط حسن ہنسوی صاحب، ہماری ایک ویڈیو اس کی تفصیلی موضوعات پر موجود ہے۔ تو راجہ صاحب کے کہنے پھر یہ پھر پوری کتاب لکھی گئی، اور راجہ صاحب کا یہ وعدہ تھا کہ یہ انگلش میں بھی ٹرانسلیشن کرائی جائے گی، بہرحال نہ ہو سکا۔ تو اختلافی مسائل کو اس انداز میں حل کیا جاتا ہے۔ گزارش یہ ہے کہ ایک جو آغا سلطان مرزا بہت زور دیتے ہیں اور افسوس کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم جب بھی کسی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں تو کہہ دیتے ہے جی ہم اس کتاب کو نہیں مانتے، یہ ہماری کوئی مستند کتاب نہیں ہے، بلکہ انشاءاللہ کسی وقت ایک ویڈیو ہم ریکارڈ کرائیں گے۔ مجھے تعجب ہوتا ہے مولانا مودودی صاحب جیسا ایک پڑھا لکھا آدمی جو ہے وہ ابن ابی الحدید معتزلی کی جب بات آتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ شیعہ ہیں۔ بڑا اچھا ہوا کہ ایسے افراد کو بھی شیعہ بنا دو جنہوں نے 20 جلدوں میں نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہے۔ تو بہرحال انہوں نے ضمیمے کے طور پر ایک کافی حصہ لکھا ہے، اور اس حصے میں انہوں نے ان مشہور کتابوں کا جن کا حوالہ دیا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں یہ واضح کر رہے ہیں کہ یہ شیعہ کی کتابیں نہیں ہیں، یہ اہل سنت کی کتابیں ہیں، اور اس میں انہوں نے پھر ابن ابی الحدید کے حوالے سے بھی لکھا ہے، لہذا یہ ان کا ضمیمہ ہے، اور اس کو انہوں نے نام دیا ہے اسناد اور تراجم۔ تو کوشش کیجئے جوانان اپنے اس خزانے کو اور ایک بزرگ کی 14-15 سال کی محنت کو پڑھیے۔ اور مجھے مفتی جعفر حسین مرحوم کا وہ جملہ یاد آ رہا ہے کہ عظمت اہل بیت کی کسی حدیث پہ ان کے شاگرد نے کہا اگر آپ یہ حدیث مجلس میں پڑھیں گے تو بڑی داد ملے گی، تو مرحوم نے فرمایا کہ بیٹا یہ داد لینے کے لیے نہیں ہوتی ہے، یہ عظمت کے اور یہ فضائل کے دریا اپنے عقیدے اور اپنی محبت کے اضافے کا سبب بنتے ہیں۔ پروردگار ہمیں ان محنتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔